हेलो दोस्तों, मैं उमर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं इल्म सर्फ़ और इल्म नहव क्या होता है और इन दोनों में यानी इल्म सर्फ़ और इल्म नहव में क्या फ़र्क होता है, इसको आज हम इस क्लास में देखने वाले हैं। जो अभी-अभी हमारे साथ नए साथी जुड़े हुए हैं, उनको बता दें कि महाराष्ट्र का टेट होने वाला है, जिसमें आपको जो आपका एग्ज़ाम होगा, अभी फ़ॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है। एग्ज़ाम आपको 10 नवंबर को है और फ़ॉर्म अप्लाई की डेट जो है वो 9 नवंबर से 9 सितंबर से 30 सितंबर तक है। यानी अभी भी आपका आज 15 तारीख है, तो आज 15 सितंबर से आज भी आप फ़ॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है? ये महाराष्ट्र का टेट होने वाला है। इसमें उर्दू का पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, यानी उर्दू का 30 नंबर जो है, यहाँ से मुकम्मल तैयारी आपको फ्री कराई जा रही है। इस बैच में आपको फ्री नोट्स दिए जा रहे हैं, फ्री मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं और फ्री वीडियोज़ दिए जा रही हैं थ्योरी वाइज़। मॉक टेस्ट और वीडियोज़ आपको यूट्यूब पर ही मिल जा रही हैं, जबकि आपको नोट्स के लिए हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है हमारे ऑफ़िशियल ग्रुप का, उससे आपको जॉइन होना पड़ेगा। वहाँ पर हर ग्रुप की हर बैच की आपको फ्री नोट्स मिल जा रही है। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। देख लेते हैं इल्म सर्फ़ और इल्म नहव क्या होता है, इल्म सर्फ़ और नहव क्या होता है। पहले इकट्ठा देखेंगे, फिर इल्म सर्फ़ को अलग देखेंगे और इल्म नहव को अलग देखेंगे, ठीक है? तो कुछ हरूफ से मिलकर ही लफ्ज़ बनता है। जो लफ्ज़ किससे बनता है? कुछ हरूफ से मिलकर लफ्ज़ बनता है। जैसे हमने क्या देखा? चे देखा, चे, अलिफ, हमज़ा और बड़े। अब इसको इकट्ठा करेंगे, चे, अलिफ, चा, हमज़ा, बड़े दे रहे चाय, है ना? पानी, अगर हमने देख लिया ऐसे पानी, पे, अलिफ, नून, ये हर्फ हो गए। अब हर्फ से मिलकर क्या बनेगा? पहले दबर पर नुई देनी पानी, ठीक है? तो हमने क्या देखा? कुछ हर्फ से मिलकर लफ्ज़ बनते हैं। क्या होते हैं? कुछ हर्फ से मिलकर लफ्ज़ बनते हैं और कई लफ्ज़ों से मिलकर जुमला बनता है। कई लफ्ज़ों से मिलकर जुमला कैसे बनता है? जैसे पानी, ये हमने देख लिया, फिर से और छोटा-छोटा लिख दे रहे हैं। पे, अलिफ, नून, ये क्या हो गया? पानी। पहली तरफ पा, नुई देनी पानी। उसके बाद हमने क्या किया? लाम और बढ़िए ले, यहाँ पर लाम बढ़िए ले, अलीमदा वाव, हमजा वाव, तो आओ, पानी ले आओ, ये हमारा जुमला बन गया। यानी हर्फ से, जो हम यहाँ पर हर्फ देखे, एक एक हर्फ से हमारा लफ्ज बना और लफ्ज से कई लफ्ज जब मिले तो ये क्या हो गए? हमारे जुमले बन गए, ठीक है? समझ आ गया आपको? कुछ हरूफ से मिलकर ही लफ्ज बनते हैं और कई लफ्ज से मिलकर जुमला बनता है। लफ्ज जुमले का सबसे छोटा जुज होता है। क्या होता है? लफ्ज जो होता है जुमले का सबसे छोटा जुज होता है। यानी यहाँ पर देख लीजिए, जैसे ये तीन तीन लफ्ज मिलकर एक जुमला बनाए हुए हैं, पानी और ले आओ। अब ये क्या है? अगर पानी को हटा दे रहे हैं तो ये दोनों मिलकर कुछ ना कुछ ले आओ। अब कुछ मांग रहे हैं, ले आओ, एक जुमला ये बन सकता है। लेकिन ये जो पानी है ना, ये सबसे छोटा है। मतलब ये क्या है? सबसे छोटा अरकान होता है, सबसे छोटा जुज होता है, ठीक है? समझ आ गया? सबसे छोटा पार्ट होता है लफ्ज, ठीक है? तो क्या होता है कि लफ्ज जुमले का सबसे छोटा जुज होता है। हर लफ्ज अपने कोई ना कोई मानी भी रखता है। यानी बिना मानी के लफ्ज हो ही नहीं सकते। फिर वो क्या हो जाएंगे? मुहमल हो जाएंगे, है ना? जैसे मुहमल क्या होते हैं? मुहमल आपको बताया गया था कि मुहमल में जैसे पानी हो गया, पानी और इसके बाद वानी लगाते हो, पानी वानी ले आओ, है ना? पानी वानी, तो पानी तो लफ्ज है, जिसके मानी निकल रहे हैं वो लफ्ज है, जिसके मानी नहीं निकल रहे हैं वो मुहमल है। तो क्या हो गया कि जो हर लफ्ज़ अपना कोई ना कोई मानी रखता है, कोई ना कोई मानी देता रहता है वो हमको। हर लफ्ज़, जितने भी लफ्ज़ रहेंगे कुछ ना कुछ हमको मानी देंगे। तन्हा लफ्ज़ से कोई मफ़हूम अदा नहीं होता। तन्हा लफ्ज़ से कोई मफ़हूम अदा नहीं होता। जैसे हमने यहाँ पर कह दिया सिर्फ़ पानी, हमने कह दिया सिर्फ़ पानी। अब बताओ पानी से आप क्या समझ रहे हैं? आप बताइए, वहाँ से बैठकर आप ही बता दीजिए कि पानी से आपने क्या समझा? पानी, बस। पानी से आपने क्या समझा? पानी आप जान लिए एक लिक्विड पदार्थ है, बस। आपने जान गया लिक्विड पदार्थ। लेकिन आप कुछ समझ नहीं पाए ना, मैं पानी माँग रहा हूँ, पानी किसी को दे रहा हूँ, आप क्या कर रहे हैं? कुछ तो नहीं पता चल पाया ना आपको। तो फिर क्या है? तन्हा लफ्ज़ का कोई मानी नहीं होता, कोई मफ़हूम नहीं होता, यानी कोई समझ नहीं आएगा वो। आप जानेंगे सिर्फ़ उसका मानी कुछ होता है, पानी नाम की कोई चीज़ है इस दुनिया में, उसकी मानी निकल रही है। लेकिन कहने का क्या मतलब है, क्या मफ़हूम है, आप समझ नहीं पाएँगे। तो तन्हा लफ्ज़ से कोई मफ़हूम अदा नहीं होता।
ٹھیک ہے، جب تک کہ وہ جملے میں استعمال نہ ہو، کیا نہ ہو، جب تک کہ وہ جملوں میں استعمال نہ ہو، جب اس کے ساتھ کئی الفاظ اور جڑیں گے، جب وہ پورے جملے بنیں گے تب آپ کو سمجھ میں آئے گا، جیسے پانی لے آؤ بھیا، ہے نا، بھائی پانی لے آؤ، تو آپ کو اب سمجھ میں آ رہا ہے جب کئی لفظ کو جوڑ کر ایک جملہ بنتا ہے تب جملے کا مفہوم ہم کو سمجھ میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اردو قواعد کے اصول مرتب کرنے والوں نے، یعنی اصول کو بنانے والوں نے، اردو قواعد کے اصول کو بنانے والوں نے آسانی کے لیے، یعنی آسانی کے لیے جملے کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، جملے کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے حصے یا ٹکڑے میں الفاظ سے بحث ہوتی ہے، پہلے کیا ہوتا ہے، پہلے حصے یا پہلے ٹکڑے میں کیا ہوتا ہے، الفاظ سے بحث ہوتی ہے، اور دوسرے میں جملوں سے بحث ہوتی ہے۔ یعنی پہلے میں الفاظ سے بحث ہوتی ہے، الفاظ کے معنی سمجھ میں آئیں گے آپ کو، اس کے بعد پھر دوسرا والا دو ٹکڑے بن جائیں گے، جیسے پانی ہو گیا، پانی لے آؤ، ہے نا، یہی مثال ہم لے کر چل رہے ہیں۔ تو لے آؤ جو ہے یہ الگ ہے، اور پانی یہ اپنا لفظ بتا رہا ہے نا۔ تو لے آؤ ایک جملہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں پانی مت بھیجو، ہے نا، مت بھیجو کا ہو جائے گا، یہ اپنا جملہ بنا رہا ہے، اور پانی تو وہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہے کہ پہلے حصے یا ٹکڑے میں الفاظ سے بحث ہوتی ہے، اور دوسرے میں جملوں سے بحث ہوتی ہے۔ اردو قواعد میں انہی دونوں ٹکڑوں یا حصوں کے مجموعی علم کو علم نحو کہتے ہیں، یہی دونوں کو جب ملا دیتے ہیں تو یہی علم نحو ہو جاتا ہے، علم صرف اور علم نحو، ٹھیک ہے، علم صرف اور علم نحو یہی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر انہیں الگ الگ کر دیا جائے تو ان کی تعریف کچھ اس طرح سے ہوگی، یعنی اب ان کو الگ کر دے رہے ہیں، ابھی تک علم صرف اور علم نحو کو اکٹھا دیکھیں، صرف اور نحو کو اکٹھا دیکھیں، لیکن اب اس کو علم صرف کو صرف دیکھیں گے اور علم نحو کو دیکھیں گے تو آپ کو بہتر طرح سے سمجھ میں آ جائے گا۔ تو علم صرف کیا ہوتا ہے؟ علم صرف وہ ہوتا ہے، صرف وہ علم ہے جو ہمیں لفظوں کے بارے میں بتاتا ہے، کیا کرتا ہے؟ لفظوں کے بارے میں بتاتا ہے۔ علم صرف وہ ہوتا ہے جو ہمیں لفظوں کے بارے میں بتاتا ہے، یعنی الفاظ کے بارے میں ہم کو بتاتا ہے، جیسے ابھی ہم نے کیا تھا پانی، ہے نا، تو صرف وہ علم ہے جو ہمیں لفظوں کے بارے میں بتاتا ہے۔ اس میں الفاظ تقسیم، ایک الفاظ کے دوسرے لفظ سے تعلق، الفاظ کی تقسیم یعنی الفاظ بٹے ہوئے ہوتے ہیں، اینڈ ایک الفاظ کو دوسرے لفظ سے تعلق، اور لفظ کی اپنی حیثیت یا اس کی تبدیلی وغیرہ سے جو نئی صورت پیدا ہو جاتی ہے، ان سب کا ذکر علم صرف میں آتا ہے، ٹھیک؟ کہنے کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بھی الفاظ ہے، الفاظ سے جڑا ہوا الفاظ ہے، یا پھر وہ کچھ اور بنا رہا ہے، اپنے آپ میں الفاظ بنا رہا ہے، اس میں الفاظ کی تقسیم، ایک الفاظ کا دوسرے لفظ سے تعلق، لفظ کی اپنی حیثیت یا اس کی تبدیلی وغیرہ سے جو نئی صورت پیدا ہوتی ہے، نیا جیسے پسند ہو گیا، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھ لیجئے پسند، پے سین نو دال، پسند، اب یہاں پر نہ لکھ دیے ناپسند، تو یہ کیا ہو گئے؟ یہ اب ہمارا علم صرف میں آ جائے گا، کیونکہ یہ لفظ سے اس کا دونوں سے کنیکشن بن گیا ہے نا، ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق ہے، یا پھر لفظ کی اپنی حیثیت ہے، ٹھیک ہے، پسند کی بھی اپنی حیثیت تھی، اور ناپسند جب آ گیا تو ناپسند کی بھی اپنی حیثیت ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یا اس کی تبدیلی وغیرہ سے جو نئی صورت پیدا ہوتی ہے، جو نئی صورت، جیسے ناپسند ہم نے لکھا، پسند تو اپنی معنی تھا لیکن نہ بھی لگا دیا، تو اب ناپسند کی جو نئی صورت پیدا ہو گئی ہے، ان سب کا ذکر علم صرف میں آتا ہے۔ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ آگے بڑھتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو کر دیجئے، 2 مہینہ آپ کا ہے، لگ بھگ اب 1 مہینہ 25 دن ہے، اس میں کمپلیٹ آپ کو یہاں سے تیاری کرا دی جائے گی ہمارے چینل کی جانب سے۔ لیکن ایک چیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی سپورٹ کیجیے، کیونکہ ہمارے پاس جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے والے ہیں وہ DSSB کے بچے ہیں، سیٹیٹ کے بچے ہیں، سیٹیٹ ہندی، سیٹیٹ اردو، ہے نا، اور گرامر کے بچے ہیں، TGT کے۔ تو آپ تھوڑا سا سپورٹ دکھائیے تاکہ ہم کو محسوس ہو کہ آپ لوگ بھی ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، آپ کا سپورٹ مل رہا ہے، تو اور محنت سے ہم لوگ آپ کی ویڈیو کو تیار کریں، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی اپنا سپورٹ دکھائیے، ورنہ پھر یہ ہو جائے گا کہ اس ویڈیو پر جب ویوز نہیں آئیں گے، یا اس ویڈیو سے سبسکرائبرز نہیں آئیں گے، یا لائک نہیں آئے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ ایک دن یہ والا بیچ آپ کا بند کر دیا جائے گا، یہی ہوگا، کیونکہ باقی ٹائم جاتا ہے نا اس میں، اگر ویڈیوز دیکھنے والے لوگ نہیں ہیں، آپ شیئر نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ بند ہو جائے گا۔ تو آپ کوشش کیجئے کہ آپ بھی اپنا سپورٹ دکھائیے، ہے نا۔ تو علم صرف کیا ہوتا ہے؟ علم صرف یعنی یہ ہم نے ایک علم صرف کی ایک ڈیفینیشن یہ دیکھ لی، اب دوسری والی یا کر کے دیکھیں گے، اس کو اور آسان بھاشا میں دیکھیں گے کہ جو ہم کو سمجھ میں آ جائے، ٹھیک ہے۔ علم صرف وہ ہے جس میں بامعنی لفظوں کے حروف اور حرکات کی تبدیلیوں کے طریقے سے بحث کی جاتی ہے۔ علم صرف وہ ہے جس میں
बामानी लफ्ज़ों, इल्म सर्फ़ वो है जिसमें बामानी लफ्ज़ों मतलब मानीदार लफ्ज़ों के हरूफ और हरकत की तब्दीलियों के तरीके से बहस की जाती है। इसमें बताया जाता है कि हरफ़ों की उलट-फेर से कैसे जुदा-जुदा अल्फ़ाज़ बन जाते हैं। हरफ़ों के जैसे अभी ने पसंद बनाया, नापसंद बनाया, इस तरीके से कि हरफ़ों की उलट-फेर से कैसे जुदा-जुदा अल्फ़ाज़ बन जाते हैं और इस उलट-फेर से अल्फ़ाज़ में किस तरह नए-नए मानी पैदा हो जाते हैं। जैसे पसंद बताया, पसंद मतलब कोई चीज़ पसंद है आपको, ना अगर लगा दिया तो मतलब आपको बिल्कुल नहीं पसंद है, ये वो चीज़ आपके लिए बनी ही नहीं है ना? तो इस उलट-फेर से अल्फ़ाज़ में किस तरह नए-नए मानी पैदा हो जाते हैं, इस इल्म की ग़र्ज़ ये है कि सही लफ़्ज़ बोलना, पढ़ना और लिखना। इस इल्म की यानी इस जो इल्म सर्फ़ है, इसकी ग़र्ज़ क्या है कि ये क्या बताता है हमको, सही लफ़्ज़ बोलना, पढ़ना और लिखना, यही चीज़ हमको सिखाता है। समझ में आ गया आपको? ये 2 डेफ़िनेशन आपको आसान-आसान भाषा में दे दी गई है। अब तीसरा देख लेते हैं, इल्म नहव क्या है? इल्म नहव बहुत आसान है। तीसरे नंबर पर इल्म नहव वो इल्म है जिसमें जुमलों की तरकीब और तरतीब और उनके बाहमी ताल्लुकात से बहस की जाती है। क्या होता है? जुमलों जैसे वहाँ पर हम अपने लफ्ज़ों से बात कर रहे थे, वहाँ पर यहाँ पर हम जुमलों से बात करेंगे, ठीक है? जुमलों के बारे में जानेंगे, बस यही है इल्म नहव में। इल्म सर्फ़ क्या है? हम हर चीज़ अल्फ़ाज़ के बारे में जानेंगे, अल्फ़ाज़ से बात करेंगे, अल्फ़ाज़ को इधर-उधर करेंगे, दूसरे अल्फ़ाज़ बन जाएँगे, उसके मानी क्या होंगे वो निकालेंगे और सिर्फ़ इल्म नहव में यही का जुमला हो जाएगा। इल्म नहव वो इल्म है जिसमें जुमलों की तरकीब, तरतीब और उनकी बाहमी ताल्लुकात से बहस की जाती है। इस इल्म में लफ्ज़ों को मिलाकर जुमले बनाने का कायदा बयान किया जाता है। जुमलों की साख़्त या बनावट का इल्म इसी के ज़रिए होता है। जुमलों का साख़्त यानी जुमलों की साख़्त या बनावट का इल्म इसी के ज़रिए से होता है। जुमलों में फ़ाइल जो काम करता है यानी फ़ाइल मीन्स काम करने वाला, फ़ेल यानी काम और मफ़ऊल जिस पर काम हो रहा हो। तो काम करने वाला, काम और जिस पर काम हो रहा है, सब और मुब्तदा और फ़ेल नाक़िस वगैरह होते हैं। इनकी तरतीब और जुमले की मजमूई हैसियत को जानने का नाम ही क्या है? इल्म नहव है। मतलब जुमले की हर तरह से जुमले को परखने का नाम, हर तरह से जानने का नाम, चाहे फ़ाइल, फ़ेल, मफ़ऊल, हर तरह से जानने का नाम क्या है? नहव है। उसमें इल्म सर्फ़ में क्या किया जाता है? इल्म सर्फ़ में अल्फ़ाज़ को जाना जाता है और इल्म नहव में क्या किया जाता है? इल्म नहव में हम जुमले के बारे में हर तरह से पढ़ते हैं। ठीक है? आगे देख लेते हैं। अब इल्म सर्फ़ और इल्म नहव में देखकर एक बार रिवीज़न करके उसके बाद ये वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। इल्म सर्फ़ और इल्म नहव में फ़र्क। इल्म सर्फ़ में जुमले की हर एक लफ्ज़ से बहस होती है। जुमले की हर एक लफ्ज़ से बहस होती है। यानी कि जिन्स, तादाद, ज़माना और हालत वग़ैरह, है ना? इल्म सर्फ़ में क्या होता है? हर लफ्ज़ से बहस होती है, हर लफ्ज़ से बहस होती है, यानी तादाद से बहस होगी, ज़माना जैसे 2, आम, है ना? पुराना ज़माना, इस तरीके से और गरीब हालत, है ना? तो क्या है? जिन्स, तादाद, ज़माना, हालात वग़ैरह का बयान होता है, किसमें? लफ्ज़ में होता है। जबकि इल्म नहव में अल्फ़ाज़ और जुमलों के बाहमी ताल्लुक से बहस होती है। बाहमी मतलब साथ-साथ, तो साथ-साथ ताल्लुक से बहस होती है। समझ आ गई आपको? क्या फ़र्क है? इल्म नहव अल्फ़ाज़ होता है, अल्फ़ाज़ और जुमले होते हैं और इल्म सर्फ़ में क्या होता है? सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्फ़ाज़ होते हैं। समझ आ गया आपको? उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा और वीडियो पर अगर सपोर्ट दिखाइए आप, फिर आगे बढ़े ये वीडियो, है ना? तो एक बार रिवाइज़ करके देख लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा हुआ है। हमने आज ये पढ़ा कि इल्म सर्फ़ क्या होता है? इल्म सर्फ़ यानी इल्म सर्फ़ और नहव जो चीज़ जो कुछ हरूफ से मिलकर लफ्ज़ बनते हैं और कई लफ्ज़ों से मिलकर जुमला बनता है। जुमलों को समझने के लिए, जुमलों को जानने के लिए जो कवायद के उसूल को मुरत्तब करने वाले लोग थे, उन्होंने इसको 2 भाग में डिवाइड कर दिया है, 2 पार्ट में बाँट दिया है। कौन-कौन? एक को इल्म सर्फ़ बना दिया है, इल्म नहव बना दिया है। इल्म सर्फ़ में क्या होता है? जो अल्फ़ाज़ के बारे में बताते हैं और इल्म नहव में क्या होता है? जो लफ्ज़ों के जो हमें जुमलों के बारे में बताती हैं। बस इतना सा ही बात है। और कल की वीडियो में जो कुछ अहम-अहम पॉइंट हमने देखे थे, जैसे उर्दू कवायद को लेकर क्या देखे थे, उर्दू का मानी क्या था, कल अहम-अहम पॉइंट देखे थे, उसको एक बार दोहरा ले रहे हैं क्योंकि कल या परसों, कल जश्न ईद मिलादुन्नबी है तो शायद आपकी क्लास ना चल पाए और परसों आपकी क्लास चलेगी। तो उर्दू का जो मानी था, जल्दी बताइए आप लोग क्या था? उर्दू के मानी, उर्दू लफ्ज़ का मानी क्या होता है? लश्कर के होते हैं, लश्कर के या फिर खिचड़ी के। किसके होते हैं? लश्कर के होते हैं या फिर खिचड़ी के होते हैं। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? उसके बाद हमने ये देखा था कि 1 मिनट।
اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا تھا کہ کس زبان کا لفظ ہے، تو اردو کس زبان کا لفظ ہے، اردو ترکی زبان کا لفظ ہے، اردو ترکی زبان کا لفظ ہے۔ اس کے بعد قواعد کیا ہے، قواعد قاعدے کی جمع ہے، قاعدہ کی جمع ہے، قاعدہ کی جمع قواعد ہے، یہ دیکھ لیے تھے ہم لوگ۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا تھا کہ ہندی کے لیے تھوڑا سا دیکھ لیے تھے، ہندی کس رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، ہندی دیوناگری رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، کس میں، دیوناگری۔ یہ مت سوچیے یہ ہندی کا ہے، آپ سے نہیں پوچھ سکتے، پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انگریزی کس میں لکھی جاتی ہے، انگریزی رومن میں لکھی جاتی ہے، کس میں لکھی جاتی ہے، رومن۔ اور اردو کس میں لکھی جاتی ہے، تو اردو کے لیے نستعلیق نستعلیق میں لکھی جاتی ہے، یہ ہو گیا آپ کا اردو۔ اس کے بعد پھر کیا بتایا گیا تھا آپ کو کہ اکثر جو کتابیں لکھی جاتی ہیں وہ نستعلیق میں ہی لکھی جاتی ہیں، اکثر نستعلیق میں ہی لکھی جاتی ہیں۔ اس کے بعد وہ نام بتایا گیا تھا آپ کو کہ ہندوی کس کے زمانے میں تھی، ہندوی امیر خسرو کے زمانے میں اردو کا نام ہندوی تھا، امیر خسرو کے زمانے میں، ہے نا، امیر خسرو کے زمانے۔ اس کے بعد اردو معلیٰ کس کے زمانے میں تھا، اردو معلیٰ کس کے زمانے میں تھا، اردو معلیٰ کس کے زمانے میں تھا، تو عہد شاہ جہاں کے زمانے میں، عہد شاہ جہاں کے زمانے میں کیا تھا، عہد شاہ جہاں کے زمانے میں اس کا اردو کا نام کیا تھا، اردو معلیٰ تھا۔ اس کے بعد عہد اورنگزیب کے زمانے میں، اورنگزیب کے زمانے میں کیا تھا، اورنگزیب کے زمانے میں قاضی اردو یا اردو بیگی تھا، ہے نا، کیا تھا، اردو بیگی تھا۔ اس کے بعد ریختہ کس کے زمانے میں تھا، ریختہ تھا اپنے میر کے غالب میں، میر اور غالب جس کے دونوں۔ اور موجودہ ٹائم میں کیا ہے، موجودہ ٹائم میں ہم اس کو اردو کے نام سے جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے قواعد پڑھی تھی، جس میں ہم نے پڑھا تھا علم ہجا پڑھا تھا، علم ہجا کو کل کمپلیٹ کر لیے تھے پہلی والی کلاس میں، جنہوں نے نہیں دیکھی ہے وہ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ علم ہجا کو پڑھا تھا، علم صرف دوسرے نمبر پر تھا، اس کو آج ہم پڑھے ہیں۔ تیسرے نمبر پر علم نحو تھا، اس کو بھی پڑھ لیے ہیں، اور علم بیان اور علم عروض کو پڑھنا ہے، وہ کل کی ویڈیو میں پڑھیں گے۔ تو ویڈیو کیسی لگی آپ ضرور بتائیے گا، ہاں، اور اسی طرح سے لیکچر کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور نیچے ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا گیا ہے، آپ وہاں سے جا کر ہمارے چینل آفیشیل گروپ سے جوائن ہو سکتے ہیں، اور اس کی فری نوٹس آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سبسکرائب ضرور کر کے جائیے گا، تھوڑا سا موٹیویٹ ہم بھی رہیں، ورنہ پھر یہ ہوگا کہ بچے جب اس پر کچھ آپ لوگوں کی پرتیکریا، آپ لوگوں کا پیار نہیں مل پائے گا، تو ایک دن یہ ہوگا کہ یہ بیچ کو بند کر دیا جائے گا۔ تو ایسا نہ ہو، کیونکہ اردو ماہر ٹیٹ کے لیے بہت کم اتنی ڈیٹیل میں پڑھایا جا رہا ہے، اتنی ڈیٹیل میں ہم پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہماری ٹیم کی جانب سے جو کوشش ہو رہی ہے وہ بہت محنت لگ رہی ہے۔ تو تھوڑا سا آپ بھی پیار دکھائیے، آپ بھی تھوڑا سا حق اپنا ادا کیجیے۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک شاد رہیے، آباد رہیے، خوش رہیے، زندہ باد رہیے، خدا حافظ۔